यस अटेंशन स्टूडेंट्स, ये हमारी 31 मार्च की वीडियो है जब हमारी बड़ी मुर्गी ने 7 चूज़े निकाले थे। ये हमारी 8वीं ब्रीड थी और एक अंडा जो है वो इसने तोड़ दिया था, यानी उसमें सुराख कर दिया था, मगर चूज़ा उस अंडे का छिलका तोड़ के बाहर नहीं आया। तो जब 1 घंटे से ऊपर हो गया तो फिर हमने खुद अंडे का छिलका तोड़कर चूज़े को बाहर निकाला और चूज़ा माशाल्लाह सेट था और कोई ऐसा मसला नहीं था। ये हमारी माशाल्लाह से 8वीं ब्रीड थी, यानी इससे पहले हम 7 दफ़ा मुर्गी को अंडों पे बिठा के चूज़े निकलवा चुके थे। ये बाद की वीडियो है जिसमें चूज़े थोड़े थोड़े बड़े हो गए हैं, हमने इनकी जगह भी चेंज कर दी थी। और उसके बाद जो हमारा जो तजर्बा रहा है 7 ब्रीड निकालने का, वो यही था कि जी हमने शदीद तरीन सर्दी में चूज़े निकाले, हमने शदीद बारिश में और आंधी में और जो बादल गरजते हैं उस दौरान, और किसी और गर्मी में भी। पिछले साल का जो हमारा एक ब्रीड निकली थी, मेरा ख़्याल है तीसरी ब्रीड हमारी जो थी वो 19 अप्रैल को उठी थी पिछले साल 2025 में। उस वक्त भी शदीद गर्मी पड़ी थी। इस साल जो है वो 8वीं ब्रीड जब हमारी निकली है तो उसके बाद से ये सारे सोतू मार टाइप के चूज़े आए थे। इससे पहले इस तरह का की कोई ब्रीड हमारे पास नहीं आई थी कि चूज़े इस तरह से सो रहे हों दिन के टाइम पे। उछलते कूदते रहते थे, खा लिया पी लिया, खाने पीने के बाद वो बैठ जाते थे, मगर आंख बंद करके तो सोना नामुमकिन सी बात थी। ये चूज़ा तो देखें बिल्कुल काफ़ी दिन हो गए, महीने भर का चूज़ा जो अभी आपको कूंडे में बैठा नज़र आ रहा है। और ये दूसरा वाला, ये तो कूंडे के नीचे बेचारा दब भी गया था, लेकिन फिर भी इसने सरवाइव कर लिया था उस टाइम पे। इसको कूंडे के नीचे दबे हुए तकरीबन 2 हफ्ते भी हो गए थे। लेकिन फिर ये जो गर्मी का स्ट्रोक आया बीच में, जो है वो हमने घर से बाहर निकालने की गलती की। वो कहते हैं कि जी बाहर निकालो, 10 लोग देखते हैं तो फिर नज़र लग जाती है। हमने नज़र भी उतारी, जो उससे पहले लास्ट जो वीडियो हमारी है वो नज़र के ऊपर ही है, हमने नज़र भी उतारी। लेकिन जो हीट स्ट्रोक आया उसके बाद ये देखिए, ये इसकी आँख का मसला हो गया। ये अभी इसकी आँख थोड़ी सी खुली हुई नज़र आ रही है, वो भी हमने इसके ऊपर जो है वो सरसों का तेल वगैरह लगाया था तो हल्की सी आँख खुल गई थी। उसके बाद जो इसकी आँख बंद हुई तो फिर बंद ही रही। यानी कि इस वक्त जो कंडीशन है वो ये है कि हमारे 3 चूज़े 3 दिन में दुनिया से जा चुके हैं। उसमें से एक जो अभी आपने कूंडे में बैठे हुए देखा, उस वो सबसे पहले गया। फिर जो उसके बाद बाहर जो कूंडे के नीचे दबा था, ये वाला जो है ये सबसे पहले गया। और उसके बाद जो कूंडे के नीचे दबा हुआ था उसका भी मसला हो गया कि उसकी तो पॉटी फंस गई थी। ये देखें, इस तरीके से ये बिल्कुल बेदम होकर बैठ गया है। ज़रा सा किसी का पैर लग रहा है, अपने ही चूज़े का पैर लग रहा था तो वो गिर जाता था और फिर खड़ा खुद से नहीं हो पाता था। तो ये कंडीशन इन चूज़ों की अचानक से हो गई। पहली दफ़ा का ऐसा झटका हुआ हमारे साथ। इससे पहले गो के हमने जो पिछले साल हमने किया था 2024 में, उस वक्त हमारी एक जो सेटअप था वो पूरा ख़त्म हुआ था। ये देखें, ये जो चूज़ा है ये कूंडे के नीचे दबा था और इसके साथ मसला क्या हुआ, इसकी पॉटी बार बार फंस रही थी। यानी ये पॉटी करता था तो पॉटी जो है वो निकलती ही नहीं थी। हमने इसको दबा के करने की कोशिश की। ये देखें, जब आप चूज़े पालते हैं तो फिर आपको इस किस्म के काम भी अपने हाथ से करने पड़ते हैं। ये देखें बिल्कुल रेडिश सा हो रहा है। और लेकिन बहरहाल बार बार करने के बावजूद इसका मामला सेट नहीं हुआ। हालांकि ये देखें इस वक्त ये पानी पी रहा है। यानी हमको ये कहा जाता है, और ये बात हकीकत भी है, कि जब तक जानवर या कोई भी जानदार, इंसान हो या जानवर, ये देखें मुर्गी का पैर लगा और ये ख़त्म हो चुका है, ये दुनिया से चला गया है। हम सो के उठे थे तो हमने देखा कि जी सुबह से ये वैसे ही बैठा हुआ था। ये कोई परसों की बात है। और ये जो दूसरा चूज़ा है, ये देखिए इसकी आँख का मसला, अभी इसमें बैठा हुआ है। हालांकि ये भी एक्टिव ही था। इसने बहुत मज़ाहमत की, बहुत ज़्यादा मज़ाहमत की। तकरीबन 36 से 40 घंटे तक ये आँख के मसले के साथ बिल्कुल खामोश बैठा था। इसको हम चोंच खोल खोल के पानी पिलाते थे, चोंच खोल के हल्का सा दाना देते थे। और उसके बाद भी ये थोड़ा कोशिश ये कर रहा था उठने की, चलने की, मगर जो इसकी तकलीफ़ थी, ग़ालिबन हमने आँख में दवा भी डाली
اب یہ آخری چوزا جو چوتھا چوزا ہے یہ ابھی ہمارے پاس زندہ حالت میں موجود ہے، لیکن یہ بھی وینٹیلیٹر پہ ہے۔ رات کو اس کو بخار ہو رہا تھا، ہم نے پیناڈول پلائی اس کو پانی میں گھول کر، ٹیبلٹ کو ہم نے چورا کیا اور پھر پانی میں ڈال کے اس کو پلایا، اور رات کو اس کو الگ کر کے رکھا کیونکہ اس کو جو ہے سانس کا مسئلہ ہو رہا ہے۔ سانس کے مسئلے کی وجہ سے یہ ظاہر ناک اور پھر اس کو نزلہ بھی ہو رہا تھا، تو ہم نے کہا کہ باقیوں کے اوپر بھی آئے گا، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ چوزوں کے ساتھ مرغے کے ساتھ ایک کو اگر بیماری لگی تو پھر سب جاتے ہیں۔ اب جو یہ حالت ہے کہ یہ جو ہمارا گروپ بچا ہوا ہے، ماشاءاللہ نظر نہ لگے، یہ جو بڑے چوزے ہیں ان کو بالکل ہم نے اس جگہ پہ بند کیا ہوا ہے جب سے چھوٹے چوزوں کے ساتھ مسئلہ ہوا ہے، ہم ان کو باہر نکال ہی نہیں رہے ہیں۔ اور یہ والے جو ہے 4 چوزے ابھی بچے ہیں، 1 2 3، اور یہ ایک اندر ڈڑبے کے اندر مرغی لے کے چلی گئی ہے 4۔ تو اس طریقے سے کنڈیشن ہے ہمارے پاس کہ چوزے جو ہیں وہ تیزی کے ساتھ مر رہے ہیں۔ گو کہ ہم نے ہر طرح کی احتیاط کی، ہر طرح کا خیال رکھا، جو ہمارے پاس جو طریقہ کار ہے چوزوں کو غذا دینے کا اور احتیاط کرنے کا۔ یہ بات تو طے ہے کہ جی اگر آپ کو چوزے پالنے ہیں تو آپ نے پہلے سے احتیاط کرنی ہے، اگر بیماری آ گئی تو اس کے بعد آپ بھول جائیے کہ جی آپ بچا پائیں گے دواؤں سے یا کسی بھی قسم کی چیزوں سے۔ ایسا ہمارے ساتھ تو ابھی تک نہیں ہوا ہے کہ بیماری آنے کے بعد، یہ پہلی بریڈ ہے ہماری جب سے اس مرغی کی جسم کو کہنا چاہیے کہ بیماری کی وجہ سے چوزے مرے ہیں۔ اس سے پہلے کچھ حادثات ہوئے تھے، چوٹ لگ گئی، زخم آ گیا، اندرونی چوٹ لگ گئی، اس طریقے سے ہمارے چوزے 2-3 گئے، 2-3 وہ بھی زیادہ نہیں، یعنی کہ پورے سال میں 3 چوزے ہمارے اس کنڈیشن میں دنیا سے گئے، اور اس بریڈ میں 3 دن میں 3 چوزے چلے گئے بیماری کی وجہ سے۔ حالانکہ ہم پیاز بھی کھلا رہے ہیں، لہسن بھی کھلا رہے ہیں، گرمی جو بہت زیادہ گرمی پچھلے دنوں کراچی میں پڑی تھی، بہت زبردست ٹمپریچر گیا تھا، تو اس وقت ہم نے پیاز وغیرہ سب کھلائی تھی، گھر کے اندر رکھا، ٹھنڈے میں رکھا، لیکن اس کے باوجود وہی والی بات ہے کہ انسان جتنی بھی تدبیر کر لے، تقدیر کے آگے کسی نہ کسی مقام پہ آ کے ہار جاتا ہے۔ ہم نے نظر اتاری، ہم نے کسی نے بتایا کہ جی یہ آپ سفیدے کا جو پتے ہوتے ہیں اس کو ابال کے اس کی بھاپ جو ہے چوزے کو دیجئے تو ٹھیک ہو جائے گا، ہم نے وہ کیا۔ کسی دوسرے نے بتایا کہ جی آپ پتا جو ان کا پر ہوتا ہے اس کو نیم گرم پانی میں گیلا کر کے حلق میں جو ہے وہ ڈال کے اسے گھمائیے تاکہ جو اس کے گلے کی خراش وغیرہ ہے وہ ختم ہو، ہم نے یہ بھی کر لیا۔ چوزے کی آنکھ میں ہم نے دوا ڈال کے دیکھ لیا، اور جو باقی جو شروع میں جو چوزا کنڈے پہ بیٹھا ہوا تھا آپ نے دیکھا تھا وہ، اور جو دوسرا جس کی پوٹی پھنسنے والے کا تو معاملہ ظاہر بات ہے پوٹی پھنس رہی تھی، لیکن جو بسکٹی چوزا ہمارا جو کنڈے کے اوپر بیٹھا ہوا آپ نے دیکھا تھا شروع میں، وہ تو بیچارہ اس کے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ اب یہ دیکھیں ان چوزوں کی آمد جس وقت ہوئی تھی اس وقت یہ بارش کا موسم تھا، بہت اچھا چل رہا تھا معاملہ سیٹ اپ، لیکن اب اچانک سے جو ہے کہانی یہ ہو گئی۔ یہ پرانی ویڈیو ہے، آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، ہم نے اس کو لگا دیا ہے۔ ظاہر ہے کتنی ویڈیو بنایا، کیا بنایا، دل بالکل ٹوٹ کے رہ گیا ہے، بالکل دل ٹوٹ کے رہ گیا کہ، لیکن بہرحال اللہ کی مرضی ہے۔ یہ بھی بات ہے کہ یہ جو ہم پالتو جانور پالتے ہیں یہ ہمارے مصائب جو ہیں وہ اپنے اوپر لے لیتے ہیں، ان کی جو تکلیف ہوتی ہے، یہ جو تکلیف برداشت کرتے ہیں، دراصل وہ تکلیف ہمارے اوپر آنے والی ہوتی ہے جس کو یہ اپنے اوپر لے لیتے ہیں۔ اس پہ اختلاف بہت سارے لوگ کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال ہم یہ کہتے ہیں کہ جی یہ بھی ظاہر بات ہے ہر انسان کا جو بھی نقصان ہے اللہ تعالیٰ اس کو کسی نہ کسی جگہ پہ کور کرتا ضرور ہے۔ تو یہ ہمارا آج کا مرغی فیملی ولاگ تھا۔ باقی جو ہمارے چوزے بچ گئے ہیں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے۔ 4 چوزے مرغی ہے، باقی ہمارے ماشاءاللہ سے 6 بڑے چوزے ہیں، تو اور باقی مرغی ہے، چھوٹی مرغی اور مرغا ہے۔ تو آپ لوگ ہمارے لیے دعا کیجیے گا، ہمارے مرغی کے لیے، چوزوں کے لیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔